एक ही कामयाबी का राज है, तमा पैदा कर लो, साले बन के दुनिया तो जाना है, तमा पैदा कर लो, जो गफलत गुनाह हो गए ने ये बख्शवा के अल्लाह की बारगाह जाना है, तमा पैदा कर लो। अल्लाह जे साल के अंदर 38 बारी मौका दवे ना, 39 दफा बैतुल्लाह दा उमरा करना है, हर साल बैतुल्लाह दा हज करना है, हर रमजान बैतुल्लाह दे पड़ोस अंदर गुजारना है। तमा पैदा कर लो, मेरी जवानी इस्लाम दे काम आ जाए, मेरा माल इस्लाम दे काम आ जाए, मेरा मशवरा इस्लाम दे काम आ जाए, मेरा माल इस्लाम दे काम आ जाए। इंशाअल्लाह ए जो तमा पैदा होएगी ना, फिर अल्लाह तबारक व तआला तुहानू लोगां दी रेंज तो बड़ा बुलंद कर देगा। असीं काल अल्लाह खाल रसूल मन्निया, शिरको बिदत वाले पुत नूं ते हथीं पन्निया, शर छड्ड के ते हिस्सा लिया, खैरां दे विच दिल लगदा नबी जी दे पैरां दे विच। साडा पीर सच्चा पीरां दा पीर सजना, जिदे जिक्र ने कलेजा दिता चीर सजना। सानू तुई ना फिरो इना शहरां दे विच, दिल लगदा नबी जी दे पैरां दे विच। दिल करदा मैं रोज़े दे पास होवां, दिल करदा मैं रोज़े दे पास होवां, इस जन्नत तो कदी ना उदास होवां। लिखिया जावां बिलालां ते ज़ुबैरां दे विच, दिल लगदा नबी जी दे पैरां दे विच। अल्लाह पाक ने सानू सहीहुल अकीदा मुसलमान बना दिता। हुण देखो मैं तमीद मुकम्मल कर लई है, हुण मैं जिहड़ा पैगाम देना है ना वो शुरू कर लगा, जरा तवज्जो रखियो। बंदे दी बेस ना होवे, नी बुनियाद ठीक ना हो, उत्ते इबादत की कोई इमारत खड़ी नहीं होती। इंसान नेक अमाल की बुनियाद अच्छी ना हो, सही अकीदे की ते नेक अमाल की बुनियाद इमारत खड़ी नहीं कर सकता। तुहाडी फतह है, तुहाडी कामयाबी है कि अल्लाह पाक ने तुहानू सहीहुल अकीदा मुसलमान बनाया है। अल्लाह पाक ने तौहीद भी अता फरमाई है, सुन्नत भी अता फरमाई है। मेरे वे कि आमीन कहो, अल्लाह इस अकीदे ते जिंदा रख के सानू इस अकीदे ते मौत नसीब फरमा। हुण जे तुसीं चाहदे हो ना कि तुहाडी जिंदगी बड़ी सोहनी गुजरे, मौत बड़ी सोहनी आवे, कबर बहुत सोहनी होवे और सोहनी जन्नत दे मेहमान बनो, फिर मेरे प्यारे भाईओ 100 गज रस्सा सिरे ते गंढ, इनू तुसीं दरस समझ लो या माशाअल्लाह मेरी 25 साला 30 साला खिताब तसनीफ का खुलासा समझ लो। मैनू दीन चो ऐनी कि अल्लाह ने हर बंदे दे अंदर ना तमा रखी है, लालच रखिया है। लालच ते तमा दा मन होंदा है कि बंदा किसी शै दे पिछे ना कमला हो जाए, किसी शै दी शदीद ख्वाहिश पैदा हो जाए, किसी शै नू पाण दी इन्नी उन्होंने ख्वाहिश पैदा हो जाए, उच्ची बोलियो ना उन्होंने अगे का पता लगन दिया ते ना उन्होंने ना उन्होंने कोई सुबह की होश है, ना शाम की होश है, ना दिन की होश है, ना उन्होंने रात की होश है। बस एक ही वो दिलो दिमाग च गल छाई है, तमा दिल च पैदा हो गई है कि मैं इस शै नू हासिल करना है। मैं इस शै देखो कई लोगों तमा है अस्तगफिरुल्लाह माल दी, वो ना हलाल वेंदे ने ना हराम वेंदे ने, मिलावटा करते हैं, सूद खाते हैं, बंड नंबर उन्होंने तमा है कि किसी तरह करोड़पति बन जाइए, किसी तरह पैसा साढ़े हाथ आ जाए। कईयां तमा है शराब की, कईयां तमा है जना की, कईयां तमा है माल की, कईयां तमा है दुनिया की सियासत की, कईयां तमा है दुनिया की शोहरत की। ये सारियां जड़ियां तमा ने ना शरीयत इन्हां दी मुजम्मत करती है, शरीयत इन्हां दा खात्मा करती है। और साडे दिल अंदर शरीयत पता किहड़ी तमा पैदा करती है, बस यही एक लालच पैदा कर लो, यही अपनी एक तमा पैदा कर लो। केड़ी मैं 3 आयतां कुरान शरीफ चो पढ़ना, फिर तुहानूं इंशाअल्लाह 2 वाकयात सुना के, एक बुखारी चो एक उसदुल गाबा चो, फिर मैं इंशाअल्लाह दुआ कर देंगा। सिर्फ मैं दसना चाहना कि बेस तुहाडी मजबूत है, अकीदा मिल गया है, हुण अपने दिल के अंदर एक तमा पैदा कर लो। केड़ी तमा? लो मैं कुरान पाक दा 7वां पारा पढ़ के तुहानूं सुनाना। आमिना दे दुर्रे यतीम इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कुरान आया कि कुरान पाक आया कि कई लोग जो अल्लाह का कुरान सुनते सन ना तो वो ज़ारो कितार रोंदे सन, लोग उन्हें बड़ियां असीयतां देंदे सन, बड़े ताने मारते सन, लेकिन वो कुरान सुनते सन तो आंसू बहाते सन। तो नाल उन्होंने पूछा कि ये तुसीं क्यों करते हो? उन्होंने दसिया कि सानू एक तमा लग गई है। केड़ी तमा? वमा लना ला नुमिनु बिल्लाहि वमा जाअना मिनल हक़ व नतमउ अन युदखिलना रब्बुना मअल क़ौमिस सालिहीन।
وہ کہنے لگے اسی ایمان اس واسطے لے کے آئے ہاں، اسی حق نو اس واسطے قبول کیتا ہے وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، ساڈا اللہ سانو نیک لوگاں دے اندر شامل کر دے، ساڈا اللہ سانو صالح لوگاں دے اندر شامل کر دے، سانو اللہ اپنے نیک بندیاں دی لسٹ دے اندر شامل کر دے۔ آؤ نا دوستو میں ایہی پیغام دینا چاہنا، چھڑ دیو دنیا دی تما، چھڑ دیو دنیا دا لالچ، یہی تما اپنے دل دے اندر پیدا کرو کہ اللہ سانو نیک لوگاں دی صف دے اندر شامل کر دے۔ میں دنیا تو مجرم بن کے نہ جاواں، میں دنیا تو زانی بن کے نہ جاواں، میں دنیا تو حرام خور بن کے نہ جاواں، میں دنیا تے حرام تعلقات اندر مبتلا ہو کے نہ جاواں، بلکہ میں دنیا تو جاواں تے نیک لوگاں دی صف اندر شامل ہو کے جاواں۔ وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، ساڈے دل دے اندر ایک ہی تم ہے کہ اللہ پاک ساڈا نام اپنے صالح بندیاں دے اندر شامل کر دے، ساڈا نام اللہ اپنے نیک بندیاں دے اندر شامل کر دے۔ آمینہ دے دورے یتیم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے فرمان تو پتہ لگتا ہے اے لوگوں او بندہ صالح نہیں جے جڑا حرام تعلقات اندر مبتلا ہے، او بندہ صالح نہیں جے جڑا حرام مال دے اندر روزی دے اندر مبتلا ہے۔ صالح بندے دیاں نشانیاں قرآن بیان کردا ہے، فرمایا وَيُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ۔ سالے بندے ہونے جڑے نیکیاں دے کماں وچ دوڑ کے حصہ لیندے نے، سالے بندے برائیاں نہیں کردے، سالے بندے جوا نہیں کھیلدے، سالے بندے غیبتاں نہیں کردے، سالے بندے زنا نہیں کردے، بلکہ جڑا سالے بندہ ہوے نا بدی تو منع کردا ہے تے بدی تو روکدا ہے۔ جڑا سالے بندہ ہوندا ہے نا او تے اچھائی دا حکم دیندا ہے۔ اور لوگوں آؤ یہی تما پیدا کر لئیے، میں کتے مجرم بن کے نہ دنیا تو ٹٹ جا، میں کتے زانی بن کے دنیا تو نہ ٹٹ جا۔ یہی تما حضرت یوسف کر دے رہا ہے، انت فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ اللہ مینوں نیکاں دے اندر شامل کر دے۔ او غربت نہیں جے ستاندی جنوں تما ہے میں نیک بن کے دنیا تو جانا ہے، بیماری نہیں جے ستاندی جنوں تما ہے میں دنیا تو صالح بن کے جانا ہے، کسے دا فوت ہونا نہیں جے ستاندا جے بندے دے دل اندر تما ہے میں ایتھے نیک بن کے جانا ہے، رب دی رضا تے راضی رہ کے جانا ہے۔ یا سیدنا سلیمان نے دعا کر دے رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین۔ نبی سلیمان بھی آندے اللہ رحمت کر دے تے مینوں صالح بندیاں وچ شامل کر دے۔ ہن میں اگلی گل کرنی جے پر اس گل دا اختتام سنیو، اور جوانوں اللہ رحمت کرے تے بندہ صالح رہندا ہے، ورنہ غصہ نہ کریو۔ ٹبراں دے ٹبر حرام خور جے، ٹبراں دے ٹبر بے نماز جے، ٹبراں دے ٹبر زانی جے، ہر تیسرے نوجوان دا حرام تعلق جے، ہر تیسرا نوجوان حرام دے دندے کردا جے۔ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ۔ اللہ مینوں اپنی رحمت دے نال اپنے صالح بندیاں دے اندر شامل فرما دے۔ پہلی گل میں دسی تما پیدا کرو، اے لوگوں آوارہ بن کے نہیں مرنا، بے نماز بن کے نہیں مرنا، زانی بن کے نہیں مرنا، اچھی بولو مجرم بن کے نہیں مرنا، بلکہ صالح بن کے مرنا ہے۔ تما پہ میں حضرت مسجد نبوی دے اندر بیٹھا، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ دی نا لڑی چوں اوتھے ایک عالم دین آئے سن، انہاں نال گل بات شروع ہو گئی تھی۔ انہاں نے مینوں اپنی خالہ دا ایک واقعہ سنایا، بیٹا اے دا نام ہے تما۔ اگر خواتین بیٹھیاں نے او بھی توجہ کرن، اگر بزرگ بیٹھے نے او بھی اس واقعے نوں سن لین۔ او کہنے لگے کہ میری خالہ نا اس ٹائم 71 سال دیاں نے تقریباً، تے جدوں 60 سال دیاں سن تھوڑیاں جیاں بیمار ہو گئیاں، تے بیٹھیاں بیٹھیاں دل دے اندر تما پیدا ہو گئی کہ آخر ایک دن میں ماری جانا ہے، کیوں نہ ہوئے میں حافظ قرآن بن کے مرا۔ کہہ لگے شیخ میری خالہ نے 60 سال دی عمر دے اندر قرآن پاک حفظ کرنا شروع کر دیتا، ہن میری خالہ دی عمر 71 سال ہے تے اللہ پاک نے انہاں نوں حافظ قرآن بنا دیتا ہے۔
اے تما پیدا کرو میں جانا ہی ہے دنیا تو تے کتے قرآن دا ترجمہ پڑھ کے تو جڑا ماحول اللہ نے تانوں تے دتا ہے نا صحیح البخاری دا ترجمہ کلاس دا اے تما پیدا کر یار میری عمر 40 سال ہو گئی ہے تے مینوں 4 سپارے بھی زبانی نہیں آوندے میری عمر 50 سال ہو گئی ہے تے مینوں 5 سپاریاں دا بھی ترجمہ نہیں آوندا میری عمر 70 سال ہو گئی ہے تے مینوں 7 سپاریاں دا بھی ترجمہ نہیں آوندا کم از کم اینی تما ہی پیدا کر لو روزانہ ایک ایت ہی حفظ کر لیا کرو روزانہ ایک ایت دی اپنے دل چ کوئی تما پیدا کر لو اے تما پیدا کرو کہ انشاءاللہ لمیاں راتاں آ رہی نے تے میں قیام دے اندر 100 واری قل ہو اللہ پڑھنی ہے تانوں پتہ ہے نبی علیہ السلام دی صحیح حدیث ہے فرمایا جڑا بندہ صحیح العقیدہ ہوئے نا او 10 واری قل ہو اللہ پڑھدا ہے اللہ انہوں جنت دا ایک محل عطا فرما دیندے نے فرمایا وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ احسان والیاں دے قریب جی اللہ دی رحمت تے تما اپنے دل چ پیدا کرو رات میں ایک ہور تما تواڈے سامنے پیدا بیان کرنا ایک تے تما اے سالے لوگاں دی صف دے اندر شامل ہونا ہے تے دوسری تما کیڑی ہے تو جو فرمانا حضرت ابراہیم علیہ السلام دا تذکرہ اللہ پاک نے سورہ شعراء دے اندر فرمایا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم نو واز پہ کر دینے تے کہنے لگے میرا دوست صرف میرا اللہ ہے توجہ رکھنا جس اللہ نے مینوں پیدا کیتا ہے جس اللہ نے مینوں ہدایت دیتی ہے جڑا اللہ مینوں کھلاندا ہے جڑا اللہ مینوں پلاندا ہے جدوں میں بیمار ہو جانا تے مینوں میرا اللہ شفا دیندا ہے اگے سنیو تے تما کی ہے والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین تے ہن تما میرے دل چ یہ بابا ابراہیم پتہ کی آندا ہے تما یہ کہ جدوں میں اپنے اللہ دی بارگاہ وچ پیش ہوواں تے میرا اللہ قیامت والے دن میرے سارے گناہاں نوں معاف فرما دے لوگوں نویں کرن دی بجائے گل مک چلی جے نویں کرن دی بجائے جڑے ہو گئے جے انہاں دی معافی دی تمام پیدا کرو حضرت ابراہیم نو بھی یہی تما والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین جنوں اے تما لگ جائے نا نیک بننا ہے تہجد گزار بننا ہے حافظ قرآن بننا ہے لوگاں دے کم آنا ہے اعلی اخلاق دا بادشاہ بننا ہے جنوں اے تما لگ جائے نا اللہ کولوں بخشش دے خزانے لینے نے آجی صاحب او غیبتاں نہیں جے کر دے او چٹکلے نہیں جے مار دے او غریباں دا مذاق نہیں جے کر دے او جھگت بعد نہیں جے بن دے انہاں دیاں راتاں وی کالیاں نہیں جے انہاں دیاں باتاں وی کالیاں نہیں جے میں سمجھنا اگر اج دا کوئی نوجوان پاک باز بن کے زندگی بسر کرنی چاہتا ہے تے بیٹا تما پیدا کر لے میں بے غیرت تے بے حیا بن کے نہیں مرنا تیرے فیصلہ باد دے اندر درجنوں نوجوان بے غیرتی دی حالت اندر مر گئے زنا دی حالت اندر مر گئے سوشل میڈیا دی آوارگی دی حالت اندر مر گئے حرام کھاندے کھلاندے مر گئے غلط ویب سائٹاں بناندے دیکھ دے مر گئے غلط میسج کر دے لیندے دیندے دنیا تو ٹر گئے اس تما پیدا کر لے میں سالے لوگاں دے اندر شامل ہونا ہے تے تما پیدا کر لے میں اپنے اللہ پاک دے کولوں اپنے گناہاں دی معافی منگنی ہے ایک ہور قرآن دا مقام سنا دینا میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن ہے تو جو فرمانا میں ماشاءاللہ تبارک اللہ اس نتیجے دے پہنچیاں تسی میں نے کہو نا حضرت اج اتنے عرصے بعد آئے ہو پھر پتہ نہیں کدوں ہونا ہے اج کوئی دکھاں دا علاج بیان کرو کامیابیاں دا راز بیان کرو اج کوئی ایسی باڑ ساڈی زندگی دے کھبے سجے لا جاؤ کہ کوئی گناہ اندر نہ وڑے کوئی وسوسہ اندر نہ آئے بس اپنے اندر تما پیدا کر لے کہ جس اللہ نے مینوں توحید دتی ہے نا سنت دتی ہے نا میں اس اللہ دی توفیق دے نال ہن سانے بن کے اللہ دی بارگاہ پیش ہونا ہے میں نیک بندیاں دے اندر اپنے نام نو لکھوانا ہے رب دے کولوں اپنے گناہاں دی معافی منگنی ہے جدوں گناہاں دی بخشش دی تما لگ جائے نا اودوں پھر انسان کسے شے دی پرواہ نہیں کردا نہ دھمکیاں دی پرواہ کردا ہے توجہ کرنا نہ غربتاں دی پرواہ کردا ہے نہ بیماریاں دی پرواہ کردا ہے شاہ جی یہ جڑی بخشش والی تما ہے نا اے دی اندر اتنی لذت ہے کہ بڑی تو بڑی بیماری بھی بندے نو بے چین نہیں کرتی بڑی تو بڑی غربت بھی بندے نو بے چین نہیں کرتی اے جڑا تو تنخواہ دی وجہ تو پریشان ہے نا یہ وجہ یہ ہے تینوں بخشش دی تما نہیں ماڑی ماڑی گل تے ڈر جانا ہے پریشان ہو جانا ہے یہ وجہ یہ ہے تیرے دل دی اندر تما نہیں جدو دل دی اندر بخشش دی تما آ جائے نا پھر انقلاب پتہ کیویں پیدا ہوندا ہے قرآن دا ایک آخری مقام سنو پھر دو تین حدیثاں سنا کے گل مقاما میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान आया। हज़रत मूसा अलैहि सलाम दा वाक़या बड़ा मशहूर है, लेकिन मैं इख्तिसार कर देना। फिरौन नाल गल्लां होईयां आंदे हज़रत ने फरमाया मैं ते रब्बुल आलमीन दा रसूल हाँ। फिरौन आंदा किहड़े रब्बुल आलमीन दियां गल्लां करना है। हज़रत फरमान लगे जिस रब्बुल आलमीन ने तैनूं भी पैदा कीता ते मैनूं भी पैदा कीता, जिहड़ा पहिलियां दा भी रब है ते साडा भी रब है, मैं उस रब्बुल आलमीन दी गल करना। उन्हें कहण लगा अच्छा तेरा कोई मेरे तो इलावा भी रब्बुल आलमीन ने? फरमाया हाँ, वो अरशां ते रब्बुल आलमीन तेरा ते मेरा रब है। ते ओ कहने लगा नहीं मैं तेरी गल नहीं मनांगा, मैं तेनू जेल दे अंदर सुट दियांगा। हज़रत मूसा फरमाते ने जे मैं कोई तेनू करामत या मोइज़ा विखा देवां फिर तू मेरी गल मन लवेगा। उन्हें कहा हाँ कोई मोइज़ा करामत हो जाए तो तुहाडी गल ते गौर होएगा। हज़रत ने इंज अपनी लाठी सुट्टी है ते सप बन गई है। ते फिरौन कहने लगा अच्छा तू तो लगता है कोई बहुत बड़ा जादूगर है। खैर वाकया मुख्तसर सारे मिस्र के जादूगरां नूं इकट्ठा कर लिया ते फिरौन नूं जादूगर कहने लगे जे असीं जित गए तो दस की करेगा। फिरौन कहने लगा बड़ियां बड़ियां वजारतां दे देंगा, बड़ा तुहानूं अपने करीब कर लांगा। ते मैदान फप गया। इंज जादूगरां ने अपनियां रस्सियां सुट्टियां, यह कुरान का तर्जमा हो रहा है, रस्सियां सुट्टियां। वस्तरहबूहुम वजाऊ बिसिहरिन अज़ीम, कुरान कहता है उन्हें रस्सियां सुट्टियां ते वेखण वालियां नूं इंज ही लगा कि जिवें हर पासे सप ही सप हो गए ने ते खौफ अंदर मुबतला हो गए सारे। ते हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह नाल गल्लां मिलाइयां। अल्लाह सुनिया दस हुण मैं की करां? अल्लाह फरमांदे ने असीं आख्या मूसा भाई तू भी अपनी लाठी सुट। हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने लाठी सुट्टी, और जिन्नियां रस्सियां सप बढ़ियां सन ना वो आप दी लाठी एडा वड्डा अजदिहा बन गई। सारे सप्पां नूं ही निकल गया, सारे सप्पां नूं ही उन्हें खत्म कर दिता ते खा लिया। जो जादूगरां ने वेखिया ये कोई जादूगर नहीं, ये तो वाकई अल्लाह दा नबी है। ते उन्हें पता की आख्या? वो कहण लगे असीं मूसा ते हारून दे रब ते ईमान लैके आए हैं जिहड़ा रब्बुल आलमीन है। ते फिरौन कहण लगा मैं तुहाडीआं लत्तां ते तुहाडे बाजू कट के ते तुहानूं सूली ते लटका देंगा। बड़ा धमकाया है, बड़ा डराया है। लेकिन हुण गल सुनिया जे अंदर एक तमा पैदा हो गई है। ते इन्हां जादूगरां ने पता की जवाब दिता? ओ फिरौन जेड़े पहले वजारतां मंगदे सन ना, जेड़े दौलतां दा ते हुकूमतां दा नशा मंगदे सन ना, उन्हां दे अंदर जदों बख्शिश दी तमा उतरी ना, उन्हां फिरौन दियां अखां च अखां पा के पता की आखिया? कालो ला गैरा इन्ना इला रब्बिना मुनकलिबून इन्ना नतमउ अन यगफिर लना रब्बुना खतायाना। मेरा दिल करदा है जुमला तुहाडे मत्थे ते लिख दियां, इन्ना नतमउ अन यगफिर लना रब्बुना खतायाना। जिन्हों यह चीज समझ आ जाए वो चुगलखोर नहीं जे हो सकता, जिन्हों यह तां समझ आ जाणो जानी नहीं जे हो सकता, जिन्हों यह तां समझ आ जाणो दुकान ते बह के जोर ते असर जाए नहीं जे कर सकता, वो किसी शय तो धमकदा भी नहीं जे, वो किसी शय तो घबरांदा भी नहीं जे। कहण लगे कालो ला ज़ईरा इन्ना इला रब्बिना मुनकलिबून, कोई परवाह नहीं असी रब वाली जा रहे हैं। ते तमा पता की है? इन्ना नतमउ अन यगफिर लना रब्बुना खतायाना अन कुन्ना अव्वलल मुमिनीन। जो दिली करदे हुण ते एक ही ख्वाहिश है किसी तरह कीतियां दी माफ़ी मिल जाए, किसी तरह कीतियां दी माफ़ी मिल जाए। हुण ते ऐ ही तमा है, हुण ते ऐ ही लालच है। राते जीवकार मैं गल मुकाण लगा जे एक तमा पैदा कर लो, साले बन के मरना है। लोगों वल ना वेखिया कर, लोगों दियां गल्लां वल ना वेखिया कर, दुनिया वल ना वेखिया कर। एक ही तमा पैदा कर, तहज्जुद गुजार बनना है, मुअज्जिन बनना है, उलमा दा खिदमत गुजार बनना है, तर्जमा क्लास अंदर बैठना है, सहीहुल बुखारी दे दरस अंदर बैठना है। ये तमा पैदा कर, साले बनना है। ते दूजी ये तमा पैदा कर ले मेरे वेखियो ओ यार साह दी डोरी टुटन तो पहले पहले मैनू किसी तरह माफी मिल जाए, मैं किसी गुनाहगारां चों ना उठाया जावां, मैं भड़थू पै जाए ना कि मैं माफी लैके ही मरना है। अल्लाह दी इज्जत दी कसम गिरेबान फड़ना ते दूर दी गल है, वो ते उच्ची साह भी नहीं लेंदे, वो ते कदम कदम ते माफियां लोगों दे कोलों मंगदे फिरदे ने। तू कता रहमी तां करना है, तेरे अंदर माफी दी तमा ही नहीं रह गई, तेरे अंदर बख्शिश दी लालच ही खत्म हो गई है। लो दुआ मैं करना, जरा सोनी जी आमीन किया जे। कर मंजूर दुआ मौला सानू अपने दर ते बुला मौला। सुभान अल्लाह ने बड़ी मुहब्बत नाल आमीन किया जे। कर मंजूर दुआ मौला सानू अपने दर ते बुला मौला।
ਅਸੀਂ ਗਲਤੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਤੇਥੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹਯਾ ਮੌਲਾ, ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਦੁਆ ਮੌਲਾ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਰ ਤੇ ਬੁਲਾ ਮੌਲਾ। ਸਾਡੇ ਐਬਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਕੋਲੋਂ ਵੱਧ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਠਾਠਾਂ ਮਾਰਦਾ ਏ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਦਰਿਆ ਮੌਲਾ। ਤਮਾ ਪੈਦਾ ਕਰੋ ਕਿਹੜੀ? ਤਾਤਾ ਜਾਫਾ ਜੁਨੂਬੁਹੁਮ ਅਨਿਲ ਮਜ਼ਾਜਿ ਯਦਊਨ ਰੱਬਹੁਮ ਖੌਫਨ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ ਤਮਾ ਪੈਦਾ ਕਰ, ਨੇਕਾਂ ਦੀ ਸਫ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਬਖਸ਼ਵਾਣੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਆਖਰੀ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੋ ਤੇ ਗੱਲ ਖਤਮ ਕਰੀਏ। ਇਹ ਤਮਾ ਪੈਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਈਦਾ ਆਇਸ਼ਾ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी इस्लाम को आईयां, कहन लगी अल्लाह के नबी, रवायत सही बुखारी के अंदर, मैं बुखारी शरीफ अंदर पढ़िया, अम्मा आयशा कहन लगी अल्लाह के नबी इस्लाम साडा भी दिल करदा असीं अल्लाह के रस्ते अंदर जिहाद करिए, तुसीं कल्ले मर्द हजरात ही अल्लाह के रस्ते अंदर जिहाद करदे हो, सानू भी जिहाद की इजाजत दिओ। नबी इस्लाम ने फरमाया ਤੁਹਾਨੂੰ जिहाद करने की जरूरत नहीं। गल समझ आई ना, आसानी समझ आई तो सुभान अल्लाह कहो, ਤੁਹਾਨੂੰ जिहाद करने की जरूरत नहीं। अल्लाह ने औरतां दे हज नूं औरतां लई जिहाद दे बराबर बना दिता है। जो अजर मार्केट जाके मुजाहद नूं मिलदा है, बीबी बैतुल्ला दा हज करे तो अल्लाह वही मुजाहदां वाले रुतबे अता करेगा। फैसलाबादी मैं बुखारी अंदर पढ़िया। फिर अम्मा आयशा फरमांदियां ने जिद्दन दी नबी पाक को गल सुनी है ना, फिर जिन्नी देर तक सैयदा ऐशा जिंदा रही ने, इन्नी तमा मक्के दी पैदा हो गई है, बैतुल्ला दी हज दी इन्नी तमा पैदा हो गई है। जिन्ने साल जिंदा रही ने हर साल बैतुल्ला दा हज ही कर दियां रही ने। साज कई कई उमरे करन दी तमा पैदा कर, कई कई तवाफ पैदा करन दी तमा पैदा कर, कई कई हज करन दी तमा पैदा कर। ते जदों तुसीं शुहदाए बदर दा जिक्र पढ़ोगे ना, उहदे च दो नाम आंदे ने। सब तो पहले साद बिन खैसमा ते उमैर बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा। इन्हां दे जिक्र ते मैं अपनी बात नूं खत्म करना। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों मैदान बदर दे मुजाहिदीन लई तैयारी फरमाई, साद बेटे दा नाम है, बेटे तवज्जो, खैसमा वालद दा नाम है। पुत्र कहंदा मैं जाना है बदर अंदर, बाप कहंदा नहीं मैं जाना है, पुत्र आंदा नहीं मैं जाना है, बाप आंदा नहीं मैं जाना है। वाह वाह ना, तू तकरार जिहा मामला बन गया। फैसला नबी अलैहिस्सलाम को टुर गया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया चलो इन्हें दरमियान कुरा पा लो। खुलासा कुरा पिया, नाम शायद बेटे का निकल आया साद दा। ते फिर भी बाप मुतमैन नहीं होया। खैसमा कहने लगे बेटा मेरे बेटा तू अजे जवान है, बीवी तेरे घर है, ते मौजा कर, जवानियां मान, मैनू मैदान जिहाद अंदर जान दे, ते अल्लाह पाक दे रस्ते दे अंदर शहादतां पाण दे। ते बेटा बाप नूं आंदा अब्बा जी ये अल्लाह दी जन्नत दीयां गल्लां ने, जे जन्नत तो इलावा किसी शै दा सौदा हुंदा ते तुहानूं जाण दीयां इजाजतां दे दिंदा, मैं तुहानूं इजाजत नहीं दे सकदा। ऐ जे तमा जिहड़ी हज़रत साहब दे दिल अंदर है, मेरी जवानी इस्लाम दे काम आ जाए, मेरी जवानी तौहीद दे काम आ जाए, मेरी जवानी अल्लाह दे दीन दे काम आ जाए, मेरी जवानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सुन्नत दे काम आ जाए। सैयदना साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मार के बदर अंदर गए ने, ते हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुश्मनां नूं जहन्नम वासल करदे करदे रब दीयां जन्नतां दे मेहमान बन गए। बेटा कि तेरी भी तमा है ना, कोई तमा नहीं तेरे दिल अंदर कि मैं वितर फजर तो पहले उठ के पढ़ना है, कोई तमा नहीं तेरे दिल अंदर मैं फजर जमात ना पढ़नी है। तेनों तमा की है 11 बजे दुकान पर पहुंचना है, 8 बजे फलां जगह पर पहुंचना है, हट्टी से पहुंचना है, कॉलेज पहुंचना है, स्कूल पहुंचना है। तेरे दिल अंदर तमा है दुनिया की, पर सहाबा की तमा की है। आखिरी वाकया हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह तआला फरमांदे ने, जो असीं बदर च पहुंचे ना, तो हज़रत उमैर लुकदे फिरदे सन, उम्र 15-16 साल। तो गालबन हज़रत साद नहीं आख्या कि उमैर छुपदा कद नहीं है, फरमान लगे मैं छुपदा इसलिए हाँ कि नबी अलैहिस्सलाम दी मेरे ते नज़र पै गई ना, तो नबी अलैहिस्सलाम ने मैनू मार के नहीं जान देना, मैं चाहना बस किसी तरह मेरा दां लगे तो मैं भी मार के अंदर टुर जा। छुपदे ने पै तो वाकई नबी पाक दी नज़र पै गई। आपने फरमाया उमैर गल सुन, आ गए। तो आपने फरमाया तेरी उम्र छोटी है, चल पिछे। आपने साइड से कर दिता। हदीस अंदर पढ़िया रोई जा रहे ने, रोई जा रहे हैं। इनू आंदे जे बेटे तमा जिन्हें बख्शिश लैनी होवे ना, आ जी उन्हां दी तमा। तेरी तमा की है, ओनू गालां कढ लै, ओहदा गिरेबान फड़ लै। तेरी तमा की है, ओहदा मजाक उड़ा लै, ओनू बेइज्जत कर लै। तेरी तमा की है पुत्र तू ते एक सपारे का तर्जमा नहीं याद कर सकिया। बेटा तेरी तमा इन्नी है, मैं तेरे चों कम से कम 15-20 बच्चे ऐसे भी खड़े कर लांगा जिन्होंने नमाज का भी तर्जमा सही याद नहीं।
ایسے بھی بندے کھڑے ہو جان گے جنہوں نے سورت رحمان دا ترجمہ بھی یاد نہیں. اے میری تیری تما ہے. اتنے تما ہے بھی جوانیاں تلیاں تے لے کے بیٹھے نے. اللہ دے نبی علیہ السلام نے ویکھیا رو رہا, آپ نے پھر بلایا. آپ نے عمر کیوں رونا ہے؟ فرمایا اللہ دے نبی ایک ہی تما ہے, میدان اندر اتراں تہاڈا دفاع کراں تے دشمن نو جہنم حاصل کردا کردا اللہ دی جنت دا مہمان بن جاواں. پیغمبر علیہ السلام نے اجازت دے دیتی, ٹر گئے. تے حضرت عمر بھی میدان بدر دے اندر دشمناں نو جہنم حاصل کردے کردے اللہ دیاں جنتاں دے مہمان بن گئے. حضرات میں دسنا ہے چاہنا ایک ہی کامیابی دا راز جے, تما پیدا کر لو, سالے بن کے دنیا تو جانا ہے. تما پیدا کر لو, جو غفلتاں گناہ ہو گئے نے یہ بخشوا کے اللہ دی بارگاہ جانا ہے. تما پیدا کر لو, اللہ جے سال دے اندر 38 واری موقع دوے نا 39 دفعہ بیت اللہ دا عمرہ کرنا ہے, ہر سال بیت اللہ دا حج کرنا ہے, ہر رمضان بیت اللہ دے پڑوس اندر گزارنا ہے. تما پیدا کر لو, میری جوانی اسلام دے کم آ جائے, میرا مال اسلام دے کم آ جائے, میرا مشورہ اسلام دے کم آ جائے, میرا مال اسلام دے کم آ جائے. انشاءاللہ اے جدو تما پیدا ہوئے گی نا, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تو لوگاں دی رینج تو بڑا بلند کر دے گا. پھر اللہ اندر ایک نور پیدا کر دے گا جہد نال اللہ زندگی دیاں سب طریقیاں ختم کر کے انشاءاللہ ہر پاسے نور و نور کر دے گا. اور اگر چاہتے ہو نا کہ دل دے اندر اللہ ہور خیر دی تما پیدا کرے, پھر اج بھی تسی اپنے بستر تے لیٹنا ہے. تے روز دا معمول ہی ہے, کوشش کریا کرو کہ رات نو اپنے بستر تے لیٹن لگے سورۃ البقرہ دیاں آخری دو آیتاں ہمیشہ پڑھ کے لیٹو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جڑا بندہ رات نو اپنے بستر تے لیٹن لگا سورۃ البقرہ دیاں آخری دو آیتاں پڑھ کے لیٹدا ہے, اللہ پاک دی برکت دے نال او دے سارے مشکلات معاملات اندر آسانیاں پیدا فرما دے. فرمایا انہوں کسے چھلے دی لوڑ نہیں, کڑے دی لوڑ نہیں, کسے دھاگے دی لوڑ نہیں. فرمایا من قرأ خواتیم سورۃ البقرہ فی لیلۃ کفتا, ناگا نہ کرے ہر رات بستر تے لیٹن لگا سورۃ البقرہ دیاں آخری دو آیتاں سمجھ کے پڑھے, اے اس بندے لی کافی ہو جاندیاں نے. جو مسلم دے اندر ایک روایت ہے نا, آپ نے فرمایا جدو بندہ آندا ہے ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی, اللہ میرے تے او بھار نہ پائی جڑے میں نہیں چک سکدا, غربت دا بھار نہ پائی, بیماری دا بھار نہ پائی, پیاریاں دی وفات دا بھار نہ پائی, کوئی او مزوری بھار نہ پائی جڑے میں نہیں چک سکدا, درگزری کر دے, معاف کر دے, رحم کر دے. سنیا جی پیغمبر فرماندے نے جدو بندہ اتنے ہوندا ہے نا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی, تے اللہ تعالیٰ پتہ کی آندے نے قد فعلت, جا میرے بندے تو جو مینوں آکھیا ہے میں تیرے رب نے اپنی رحمت دے نال اونجی کر دیتا ہے. میرے پیارے بھائیو, اس وقت مال دی تما نے, اللہ معاف فرمائے, حرام تعلقات دی تما نے, فضولیات دی تما نے ساڈیاں زندگیاں برباد کر دتیاں نے. شروع اندر میں ہی دسیا ہے تسی کامیاب لوگ ہو, توحید دے پہرے دار ہو, کامیاب لوگ ہو, سنت دے پہرے دار ہو. بس اپنے دل اندر تما پیدا کرو, نیک بن کے دنیا تو جانا ہے, گناہ بخشوا کے اس دنیا تو جانا ہے. اور میری جوانی, میریاں صلاحیتاں توحید دے کم آ جان, سنت دے کم آ جان, اور میری بخشش دا سامان بن جائے. اللہ دے حضور دعائے جو بیان کیتا ہے اللہ اتے غور کرن دی اور عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے.